दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि पाकिस्तान इलाकाई अमन व इस्तेहकाम यकीनी बनाने में अपना किरदार अदा करता रहेगा। पाकिस्तान ने इंसानी हुकूक के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर को आगाह किया है कि भारत कोरोना वायरस की आड़ में मक़बूज़ा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस के बायस 97 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि 4734 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। सेहत के बारे में मुआविन खुसूसी ने कोरोना वायरस के तदारुक के लिए एहतियाती तदाबीर पर मुकम्मल अमल दरामद के जरिए रवैयों में तब्दीली लाने की ज़रूरत पर जोर दिया है। अफगानिस्तान के सूबे बदख्शां में आज झड़पों में 11 सिक्योरिटी एहलकार हलाक हो गए। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अफगानिस्तान में देरपा अमन व इस्तेहकाम पूरे खित्ते की तामीर और तरक्की के लिए नागुज़ीर है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान के खुसूसी नुमाइंदे मोहम्मद सादिक से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने अफगान अमल में संजीदगी से तामीरी किरदार अदा किया, जिसका एतराफ़ आलमी बरादरी भी कर रही है। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान इलाकाई अमन व इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए भरपूर किरदार अदा करता रहेगा। मुलाकात के दौरान अफगान अमल और इलाकाई अमन व इस्तेहकाम से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। फ्रांस में पाकिस्तान के सफ़ीर मोइनुल हक ने कहा है कि पाकिस्तान वज़ीर आज़म इमरान खान के ज़ेर क़यादत हक़ खुदरादियत की मुनसिफ़ाना जद्दोजहद में कश्मीरी अवाम के साथ खड़ा है। फ्रांस में पाकिस्तानी और कश्मीरी बिरादरी से ऑनलाइन मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि शाह महमूद कुरैशी ने अक़वाम मुत्तहिदा और तमाम अहम मुल्कों के अपने हम मनसबों के साथ कश्मीर का मसला उठाया है। पाकिस्तान के सफ़ीर ने उन्हें मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम की मजम्मत के लिए दुनिया भर की इंसानी हुकूक की तंजीमों और यूरोपीय अरकान पार्लियामेंट समेत दीगर अरकान पार्लियामान और सहाफ़ियों के मुस्बत किरदार से मुताल्लिक भी आगाह किया। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक को बताया है कि भारत मकबूजा कश्मीर में कोरोना वायरस की आलमी वबा की आड़ में बड़े पैमाने पर इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है, जिसकी मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती। जिनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक के कमिश्नर के दफ्तर के ज़ेर तमाम ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि भारत कोरोना वायरस को बहाना बनाकर मकबूजा कश्मीर में बड़े पैमाने पर इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर में गुज़िश्ता साल 5 अगस्त से 10 माह से लॉकडाउन है, जब भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करते हुए वहाँ फ़ौजी मुहासरा नाफिज कर दिया। खलील हाशमी ने अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक कमिश्नर के दफ्तर पर जोर दिया कि वो गैर कानूनी तौर पर गैर मुल्की कब्जे में लिए गए इलाकों खुसूसन मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खुसूसी सूरत हाल पर तवज्जो दे। रेलवे के वज़ीर शेख रशीद अहमद ने कहा है कि गंदम और चीनी के मामले का पायदार हल वज़ीर आज़म इमरान खान की तरजीहात में शामिल है। उन्होंने आज लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि चीनी बहरान के ज़िम्मेदार सज़ा से नहीं बच सकते। एक सवाल के जवाब में वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान रेलवे मुसाफिरों की सहूलत के लिए ट्रेनों के वक्त पर नज़रसानी करेगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान रेलवे मुल्क भर में बुकिंग के दफातर खोल रहा है, जबकि ऑनलाइन निज़ाम से लोगों को मुश्किलात का सामना है। शेख रशीद ने कहा कि हुकूमत स्टील मिल्स के मामले पर अदालत के फैसले पर अमल दरामद कराएगी। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी भारतीय जारहियत की सूरत में उसे मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान मज़ीद 4734 अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई है, जिसके बाद मुतासर अफराद की मजमूई तादाद 93,983 हो गई है। अब तक पंजाब में 35,308, सिंध में 34,889, खैबर पख्तूनख्वा में 12,459, बलूचिस्तान में 5,776, इस्लामाबाद में 4,323, गिलगित बल्तिस्तान में 897 और आज़ाद कश्मीर में 331 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान मज़ीद 97 अमवात के बाद जाँ बहक अफराद की मजमूई तादाद 1,935 हो गई है। अब तक 32,581 मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं।
ادھر دنیا بھر میں کورونا وائرس کی وبا سے اب تک 3,98,483 اموات ہوئی ہیں، جبکہ 68,60,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ امریکہ میں سب سے زیادہ 1,11,393 اموات ہوئی ہیں، جبکہ برطانیہ میں 40,261 اور اٹلی میں 33,774 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ کورونا وائرس سے اب تک 33,60,000 سے زائد افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ منصوبہ بندی کے وزیر اسد عمر نے لوگوں پر زور دیا ہے کہ وہ اپنی اور دوسروں کی جانوں کے تحفظ کے لیے کورونا وائرس کے خلاف احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد کریں۔ انہوں نے آج نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر اسلام آباد میں صحافیوں کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ اس خطرناک وبا کے باعث پاکستان میں اب تک 1,900 سے زائد قیمتی جانیں ضائع ہو چکی ہیں، جس سے صورتحال کی شدت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ کورونا کی وبا کو پھیلنے سے روکنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ صحت کی خدمات کے بارے میں معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا نے کورونا وائرس کی وبا سے نمٹنے کے لیے قواعد و ضوابط پر عمل درآمد یقینی بنا کر انسانی رویے میں تبدیلی لانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت اس وبا پر قابو پانے کے لیے اس وائرس سے متاثرہ افراد کا سراغ لگانے، ان میں وائرس کی تشخیص کر کے انہیں قرنطینہ میں رکھنے اور مقررہ اوقات میں لاک ڈاؤن کے نفاذ کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ ہم صحت عامہ کی سہولتیں بہتر بنانے پر توجہ مرکوز کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ہراول دستے کے طور پر خدمات انجام دینے والے شعبہ صحت کے کارکنوں کے تحفظ اور تعاون کے لیے پرعزم ہے۔ کووڈ-19 کو جو ورکرز ڈیل کر رہے ہوتے ہیں، خاص طور پر کرٹیکل کیئر میں، ان کے چانسز آف ڈیولپنگ انفیکشنز آر ہائر دین the rest of the population اور the rest of the doctors۔ تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم ان کو ان کی مورل سپورٹ کریں۔ ان کی فیملیز کو یہ کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ ان کے بچے بچیاں یا ان کے اسپاؤسز جب اپنی ڈیوٹیز کے اوپر جا رہے ہیں تو ان کو کچھ ایک فیلنگ ہونی چاہیے کہ somebody cares۔ انہوں نے کہا کہ کورونا وائرس کے پیش نظر طویل عرصے کے لیے لاک ڈاؤن لگانا دنیا میں کہیں بھی اس مسئلے کا حل نہیں ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ اطلاعات کے بارے میں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے مشیر اطلاعات اجمل وزیر نے کہا ہے کہ حکومت نے لوگوں کی سہولت کے لیے لاک ڈاؤن میں نرمی کی ہے۔ آج پشاور میں صحافیوں کو بریفنگ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت لوگوں کو کورونا وائرس سے محفوظ رکھنے کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ مشیر اطلاعات نے کہا کہ تاجر برادری حکومت کی دی گئی احتیاطی تدابیر پر عمل پیرا ہوتے ہوئے اپنا کاروبار کھولے گی۔ اجمل وزیر نے کہا کہ احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف فوری کارروائی کی جائے گی۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو درپیش مشکلات کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت ان کی مشکلات دور کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ بین الاقوامی خبروں میں آپ کو بتائیں کہ گروپ 20 کے رکن ممالک نے کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے 21 ارب امریکی ڈالر سے زائد کی فراہمی کا وعدہ کیا ہے۔ گروپ 20 کے رکن ممالک نے ایک بیان میں کہا کہ یہ فنڈز تشخیصی ٹیسٹوں، ویکسین کی تیاری، علاج معالجے اور تحقیق کے لیے فراہم کیے جائیں گے۔ اس سے قبل گروپ نے تمام ملکوں، غیر سرکاری تنظیموں، مخیر افراد اور نجی شعبے پر زور دیا تھا کہ وہ کورونا وائرس کی وبا سے نمٹنے کے لیے 8 ارب ڈالر کی معاونت فراہم کریں۔ برطانیہ کے یورپی یونین سے انخلاء کے بارے میں اعلیٰ مذاکرات کار ڈیوڈ فراس نے کہا ہے کہ برطانیہ بیلجیم کے ساتھ مذاکرات کی کامیابی کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے لندن میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مذاکرات میں پیش رفت اگرچہ محدود ہے، تاہم دونوں ملکوں کے درمیان مثبت بات چیت ہوئی ہے۔ انہوں نے توقع ظاہر کی کہ مذاکرات کے جلد مطلوبہ نتائج برآمد ہوں گے۔ افغانستان کے صوبے بدخشاں کے ضلع خاش میں آج سڑک پر بم دھماکے کے باعث 11 سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہو گئے۔ صوبائی پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ بم ایک گاڑی میں نصب کیا گیا تھا۔ خاش کے لیے طالبان کے شیڈو گورنر ملا حامد سمیت 4 طالبان جنگجو بھی ہلاک ہوئے۔ اور اب پیش ہے موسم کے بارے میں محکمہ موسمیات کے نمائندے کی رپورٹ۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں دن کے